अस्सलाम वालेकुम। मैं समीम इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो आपसे माजरत कि क्योंकि मैं गाड़ी में हूँ, हो सकता है ये कैमरा शेक कर रहा हो सकता है आपको आवाज़ भी सही ना आ रही हो। लेकिन बात बड़ी अहम है जो की है चौधरी गुलाम हुसैन ने, और वो करना बहुत ज़रूरी है। मैं ये सवाल भी करूँगा क्योंकि मैं पेशावर जा रहा हूँ इमरान खान साहब का इंटरव्यू करने के लिए, जो आज रात बोल्ड टेलीविज़न पर हम नशर करेंगे इंशाल्लाह 8 बजे। और उसमें तमाम वो सवालात जो आपके जहनों में हैं, जिसका ताल्लुक धरने से है, क्यों इतनी जल्दी धरना ख़त्म किया खान साहब ने, और अब अगली तारीख कब आएगी, ये बड़े जहनों में सवालात हैं। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अगर कोई फ़ैसला न दिया इस तरह का जिसमें कंटेनर्स को रोकने की इंस्ट्रक्शंस दी गई, तो फिर खान साहब की क्या पॉलिसी और हिकमत अमली होगी। और फिर बहुत सारे लोग ये भी सवाल करते हैं कि क्या पाकिस्तान की जो एस्टैब्लिशमेंट है उसके साथ अगर ताल्लुकात ख़राब हों तो क्या कोई पार्टी हुकूमत में आ सकती है। ये बड़े इंपॉर्टेंट सवालात हैं, ये मैं करूँगा खान साहब से और आपको तफसीलात से आगाह करेंगे। लेकिन अभी जो एक बात, चौधरी गुलाम हुसैन साहब एक बड़े सीजन जर्नलिस्ट हैं और पिछली 5 दहाइयों से पाकिस्तान में सहाफ़त कर रहे हैं, और उनकी जो सहाफ़त है उसमें ये बात तो तय है कि वो हमेशा से बहुत ही ज़्यादा उनके रवाबत रहे हैं। और जिस वक्त मैं सिर्फ एक बात आपको ये बता देता हूँ कि जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी देने की जो तारीख थी उस पर भी उस वक्त बहुत स्पेकुलेशन हो रही थी, लेकिन सियासी लोग, एक मैगज़ीन जो चौधरी साहब निकालते थे, चौधरी गुलाम हुसैन साहब, उसने ये एक हफ्ता पहले ये अपने शुमारे में तारीख दे दी थी कि 4 अप्रैल को जुल्फ़िकार अली भुट्टो को तख्तादार पर लटकाया जाएगा। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि उनके जो ताल्लुकात रहे हैं, चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट हो चाहे वो पॉलिटिकल लीडरशिप हो, वो बहुत ही डीप रहे हैं और उनके पास हमेशा खबर रही है। उन्होंने अपने प्रोग्राम में जो बात कही है उसमें उन्होंने जनरल बाजवा का नाम लिया और जनरल बाजवा को कोट करके ये कहा है कि ये बताया जनरल बाजवा ने, जिसमें 2-3 लोग और भी मौजूद थे, उन्होंने कहा, और अगर कोई इसको कंट्राडिक्ट करेगा तो वो उन लोगों को भी पेश कर सकते हैं अपनी बात की तस्दीक या शहादत के लिए, कि जो सी पैक के जो पहले मंसूबे थे 4, उसमें जो तकरीबन $19 बिलियन पाकिस्तान को चाइना ने वो प्रोजेक्ट्स थे, तो उसमें $9 बिलियन जो हैं, यानी आधी अमाउंट तो उन प्रोजेक्ट्स पर लगी, लेकिन तकरीबन 9 या 10 बिलियन जो हैं वो फ्रॉड हो गया, वो करप्शन की नज़र हो गया, वो लोग खा गए। और खाने वाले कौन थे उसमें ज़ाहिर है कुछ चाइनीज़ कंपनीज भी होंगी, पाकिस्तानी हुक्मरान थे। उस वक्त नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, पंजाब में शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, और उन्होंने कहा कि ये उन लोगों की जो कंपनियां हैं वो इसमें खा गई, जिसमें बहुत सारी जो ये आउटसोर्स किए गए थे काम, ये जो सारे मंसूबे थे। बड़ी एक उन्होंने इम्पोर्टेंट ये बात कही है। उसके बाद सोशल मीडिया पर एक बहुत बड़ा शोर है और उसमें ये कहा जा रहा है, जो लोग इस बात से एग्री नहीं करते, जिन्हें मैं कहता हूँ कि जो इस वक्त नवाज शरीफ के हवारी हैं, शहबाज शरीफ के हवारी हैं, या ये जो इम्पोर्टेंट रिजीम है इस वक्त, ये जो पाकिस्तान के ऊपर लोगों पर एक हुकूमत मुसल्लत की गई है अमेरिका के ईमा पर, उन लोगों की हुकूमत जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जिनको डिसक्वालीफाई किया और जिनके खिलाफ बहुत ज़्यादा इस वक्त मुकदमात भी हैं, और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक सुओ मोटो भी लिया हुआ है कि ये लोग अपने आप को फ़ायदा देने के लिए पाकिस्तान के कवानीन तब्दील कर रहे हैं। और ये बात भी हकीकत है कि पिछले 2, 2.5, 3 साल में जो इतनी ज़्यादा ऑफ द रिकॉर्ड ब्रीफिंग्स हुई मुख्तलिफ हाईअप्स की, और उसमें हर तबके के हाईअप्स शामिल थे, वो यही बताते रहे पाकिस्तान के सहाफ़ियों को ये शरीफ ख़ानदान जो है इन्होंने बड़ी करप्शन की है, बहुत चोरी की है, और ये पाकिस्तान के लिए बेहतर नहीं है। लेकिन हमें नहीं मालूम कि क्या हुआ, यकायक जो है वो शरीफ ख़ानदान हुकूमत में आ गया, और ये सारे अपोजिशन वाले जो एक दूसरे को गालियां निकालते थे वो एक दूसरे के साथ मिल गए। तो ये इस सारी सूरत हाल में
غلام حسین صاحب کا اتنے ایک سیزنڈ صحافی کا یہ کہنا کہ یہ بات خود جنرل باجوہ نے انہیں بتائی تھی، تو اس پر لوگ ٹیگ کر رہے ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر کو اور کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ بتائیں کہ کیا چودھری غلام حسین صاحب غلط ہیں یا قمر جاوید باجوہ صاحب نے یہ بات کہی تھی۔ اور پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے ان وی لاگز، ان میں ابھی مشرف زیدی صاحب کو وہ دیکھ رہا تھا کہ کیا جو چیف آف آرمی سٹاف ہیں وہ فیکٹس کو ویریفائی کیے بغیر یہ بات کرتے ہیں اگر انہوں نے یہ بات کی ہے۔ اب یہ اس ساری گفتگو کا مقصد قطعی طور پر یہ نہیں ہے کہ خدا نخواستہ ہمارا جو ادارہ ہے اس کی کوئی تحقیر یا اس کے اوپر کوئی اس کی انٹیگریٹی پر کوئی سوال اٹھانا ہے۔ ہماری فوج ہمارے لیے بہت مقدم ہے، ہماری لائن آف ڈیفنس ہے، اور فوج کو پولیٹیکل کنٹروورسیز میں نہیں ڈریگ ان کرنا چاہیے۔ میں اس بات سے ایگری کرتا ہوں کیونکہ اس سے ہمارے جوان جو ہے ان کے morale پر بھی اثر ہو سکتا ہے۔ لیکن کیونکہ چودھری غلام حسین صاحب نے یہ بات کی ہے، انہوں نے یہ بات ایک ٹی وی شو میں کی ہے، سوشل میڈیا پر ایک اس وقت طوفان ہے اور باتیں کی جا رہی ہیں کہ جناب اس پر آپ بات کریں۔ قمر جاوید باجوہ صاحب کے ساتھ میں نے بھی ایک انٹریکشن میری بھی ان کے ساتھ ہوئی ہے، مختلف صحافیوں کے ہمراہ، بڑی سنجیدگی سے بات کرتے ہیں، بڑی رسپانسبلٹی سے بات کرتے ہیں، اور چیزوں کے اور میرے جب میری ان سے ملاقات ہوئی تھی تو یہ میں بالکل وداؤٹ ایگزیجریشن یہ بات کہہ رہا ہوں کہ جو مختلف دنیا کے جو ایشوز ہیں ان پر جو ان کا نالج تھا، پاکستان کی ایون اقتصادی صورتحال پر جو ان کا نالج تھا، اور جس طریقے سے وہ ریجنل جو پولیٹیکل سچویشن ہے اس پر ان کی جو اوپینین تھی، میں یہ برملا اس بات کا اظہار کرتا ہوں کہ آئی واز ویری مچ امپریسڈ۔ میرے ذہن میں جو ایک فوجی کا تصور اور ہی تھا کہ جنگجو ہوتے ہیں، اپنے فن کے ماہر ہوتے ہیں، اپنے آرٹ کے ماہر ہیں، یعنی جو لڑنا، اسلحہ اور جنگی پلاننگ، کیونکہ میری کوئی بہت زیادہ انٹریکشن کبھی بھی نہیں ہوئی ہمارے اداروں کے ساتھ، ایسے لوگوں کے ساتھ جو عملی طور پر محاذ پر ہوتے ہیں۔ لیکن جنرل قمر جاوید باجوہ ایک اسٹیٹس مین بھی، ایک جرنیل بھی، اور بہت ہی انہوں نے اس ملاقات میں متاثر کیا، اور یہ بھی میں نے دیکھا کہ وہ بہت بے باکی کے انداز میں ویری کینڈیڈلی آپ ان سے کوئی بھی سوال کریں وہ اس کا جواب دینے کے لیے تیار، اور کبھی انہوں نے روکا نہیں کہ آپ یہ سوال نہ کریں، اینڈ ویری پولائٹلی، کبھی کسی کو ڈانٹا بھی نہیں۔ تو اب یہ جو بات کی ہے چودھری غلام حسین صاحب نے، اور یہ جو کنٹروورسی ایک ہوئی ہے، یہ بہت سیریس یہ ایک ایلیگیشن ہے کہ اتنے بلین ڈالر یہ خاندان کھا گیا اور اب یہ دوبارہ حکمران بن گیا، تو اب کتنے بلین کھائے گا؟ یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ اس میں سوال میرے ذہن میں کوئی سوال نہیں ہے قمر جاوید باجوہ صاحب کی انٹیگریٹی کے حوالے سے۔ انہوں نے اگر کہا ہے تو سچ کہا ہوگا، اور اب اگر وہ اس بات کو نہیں فالو کریں گے تو اس میں بھی کوئی ڈیفینیٹلی کوئی مصلحت ہوگی، کیونکہ ظاہر ہے چائنا کا معاملہ ہے۔ لیکن اگر یہ کھانے پینے والے لوگ دوبارہ برسر اقتدار تھوڑا عرصہ رہ گئے تو سوال یہ ہے پھر پاکستان کی اکانومی کا کیا بنے گا؟ باقی سب باتیں میں عمران خان صاحب سے کروں گا، اور انشاءاللہ بھول پر بھی آپ دیکھ لیجئے گا آج 8 بجے، اور میں اپنا وی لاگ بھی کروں گا جس میں آپ کو بتاؤں گا کہ عمران خان صاحب نے اس موضوع پر اور دیگر موضوعات پر کیا کہا۔ اپنا اور اپنے ساتھیوں کا خیال رکھیے گا، جلد ملاقات ہوگی اگلے وی لاگ میں انشاءاللہ۔ اللہ نگہبان۔